फारूक आज़म काब अहबार से कहा, ए काब, मुझे ऐसी बात सुना, मेरे दिल में अल्लाह का डर और पैदा हो। यानी जितना डर ज्यादा होगा उतना अच्छा। अब काब बयान करने लगे, फिर उसके बाद गुफ्तगू का आखिरी हिस्सा एंड की तरफ हम जाएंगे। काब कहते हैं, काब अमीरुल मोमिनीन, जहन्नम जब क़यामत के दिन लाई जाएगी, महशर में जहन्नम को लाएंगे, 70,000 फरिश्ते जहन्नम के मुंह में आग की लगाम देकर उसको खींच कर लाए। तो महशर में जहन्नम 3 मरतबा सांस लेगा। काब बयान कर रहे फारूक आजम के सामने 3 बार। नंबर 1, पहली बार जब वो सांस लेगा और उसके शरारे उठेंगे तो काब कहते हैं अमीरुल मोमिनीन, लोगों का हाल ये होगा कि सारे लोग उस आग को देख करके जो शरारे उठेंगे सब भूल जाएंगे, कुछ उनको याद नहीं रहेगा, सब भूल जाएंगे। दूसरी मर्तबा जब जहन्नम सांस लेगा और उसके शरारे उठेंगे तो जितने मैशर वाले होंगे उनका दिल सीने से निकलकर उनके हलक में अटक जाएगा। तवज्जो है, मछली का कांटा अगर हलक में फंसता है तो क्या होता है, नरम नरम गेहूं की रोटी का लुकमा अगर हलक में फंसता है तो क्या होता है। काब अहबार कह रहे अमीरुल मोमिनीन, ये दिल सीने से निकलकर हलक में फंसेगा, ये हाल होगा। सोचो, अल्लाह कह रहा है उस दिन की फिक्र कर। क्या फिक्र है, क्या भेजा हम, यही झूठ बोलते, गीबतें करते रहे, वादा खिलाफी को कभी गुनाह भी नहीं समझा, बहनों की हक तलफी को कभी गुनाह भी नहीं समझा, फूफियों की बद्दुआ को कभी गुनाह भी नहीं समझा, माँ बाप को छोड़ के भागने को कभी गुनाह भी नहीं समझा। कहाँ रहे, किस दुनिया में रहे, ऐश ऐश ऐश, आराम आराम आराम। मौलाना अल्लाह करीम है, माफ करेगा। अल्लाह को करीम जानने वाले और अल्लाह को करीम जानकर गुनाह करने वाले मेरे भाई, कभी तूने अल्लाह को कादिर जान के जहर खाया, कभी अल्लाह को कादिर जान के छुरी अपने पेट में डाली? नहीं। अरे जब वो करीम है, गुनाह पे बख्श सकता है, तो वो कादिर भी है, जहर खाने के बाद भी तुझे जिंदगी दे सकता है, छुरी पेट में डालने के बाद भी तुझे जिंदा रख सकता है। लेकिन अल्लाह को कादिर समझकर न कभी पेट में छुरी डाली, न अल्लाह को कादिर समझ के कभी जहर खाया। जब अल्लाह को कादिर जान के जहर नहीं खाता तो अल्लाह को करीम जानकर गुनाह कैसे करता है, उसके गजब को चैलेंज कैसे करता है। हाँ हाँ, रात के 3 बजे तक फिल्म देखता रहा, लेकिन कभी रात इस नियत से नहीं जगा कि चलो फजर का वक्त करीब है, अगर लेट सोऊंगा तो फजर छूट जाएगी। नहीं। हाँ, सेठ ने अगर धमकी दी नौकरी पे जल्दी नहीं आएगा ना तो मैं तुझे नौकरी से निकाल दूंगा, 10,000 की नौकरी पर रखने वाले सेठ की धमकी पर पूरी रात बेचैनी में गुजारी के टाइम होगा तो नौकरी पे जाऊंगा। लेकिन वो अल्लाह जिसने सारी नेमतें दी, उसने भी कहा अगर नाफरमानी करेगा वही नल फुज्जार लफी जहीम, मैं तुझे जहन्नम में डालूंगा। कभी बेचैन हुआ, कभी बेकरार हुआ? ये रसूलुल्लाह ने फरमाया, एक वक्त की नमाज छोड़ने पे तेरा नाम जहन्नम के दरवाजे पे लिखा जाएगा। कभी अगर ये अफवाह फैल गई कि पुलिस स्टेशन में तेरा नाम आ गया तो तू कितना दौड़ भाग करके मिटाने की कोशिश करता है। पुलिस स्टेशन में नाम आ जाए तो तेरी नातों की नींद उड़ जाती। जहन्नम के दरवाजे पे नमाज छोड़ने से तेरा नाम लिखा गया, तेरी नींद क्यों नहीं उड़ती मेरे भाई? मतलब तूने इस्लाम को खेल तमाशा समझा। क्या समझा मजहब को? खेल तमाशा, मौलवियों की धमकी? हरगिज नहीं। अगर मजहब पे सच्चे दिल से ईमान लाए हो तो रसूलुल्लाह का फरमान तुम्हें बेचैन नहीं करता, हमें बेकरार नहीं करता कि जो एक वक्त की नमाज छोड़ दे उसका नाम जहन्नम पे दरवाजे पे लिखा जाए। जहन्नम के दरवाजे पे नाम, पुलिस की लिस्ट में नाम आए तो रिश्वत दे के नाम कट सकता है, जहन्नम के दरवाजे पे लिख दिया जाए, कौन कट करवाए? किसमें हिम्मत है कट करवाने की? सोचो तो डर क्यों नहीं लगता? किस दुनिया में रहते हो आप मेरे भाइयों? मरने के बाद पछताओगे कि अपने आप को धोखा दे रहा था किसी और को। दाढ़ियां मुंडा मुंडा कर गटरों में फेंक रहा था, अपने आप को धोखा दे रहा। जराइम कर रहा था, अपने आप को धोखा। किसी की नहीं सुनी। ये दुनिया है, पहली और आखिरी बार आए हो, न इसके बाद फिर आओगे, न इससे पहले कभी आए थे। सब बर्बाद होगा। याद रखना, दुनिया के इम्तिहान में नाकाम हो जाओगे, फिर चांस है कामयाब होने का। अल्लाह के इम्तिहान में नाकाम हो गए, कोई चांस नहीं मिलेगा। आइए जल्दी जल्दी बात पूरी कर लूं। क्या फारूक आजम को काब कहते अमीरुल मोमिनीन, दिल हलक में अटकेंगे हलक। क्या वक्त हो अल्लाह, हम तुझी से मदद चाहते,
اے کروڑوں ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والے، آج تیرے بندے تیری ہی پناہ چاہتے ہیں، تیرے محبوب کے بارے کے بتائے ہوئے جو باتیں ہم اس پہ ایمان لاتے ہیں، لیکن تجھ سے تیرے کرم کا سوال کرتے۔ پھر فاروق اعظم اتنا روئے، داڑھی بھیگ گئی، آنسو داڑھی سے ٹپکنے لگے، حالت غیر ہو گئی۔ کعب کہتے ہیں امیر المومنین اسی پہ بس نہیں ہوگا، تیسری مرتبہ جب جہنم سانس لے گا نا تو ایسے شرارے اٹھیں گے کہ عوام تو عوام، پبلک تو پبلک، اولیاء صحابہ سب اپنی جگہ، نبیوں کی یہ شان ہوگی۔ تیسری مرتبہ جہنم کی آگ کو، اس کے شرارے کو اٹھتا دیکھ کر نبیوں کی کیا شان ہوگی وہ سن لیں، پھر دوسرے رخ پہ چلتے ہیں۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ، کعب کہتے ہیں، آپ کو میں حوالہ پیش کر دوں گا، کعب نے جو بیان کیا میرے پاس پی ڈی ایف میں بھی ہے، اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ میں مبالغہ کر رہا ہوں میں یہیں سے آپ کو مولانا کے پاس دے دوں گا، آپ دیکھ لینا، چیک کر لینا۔ کعب کہتے ہیں جب تیسری بار جہنم سانس لے گا اور جب شرارے اڑیں گے نا امیر المومنین، شرارے اڑیں گے، تو اس وقت کی کیفیت یہ ہوگی کہ ابراہیم خلیل اللہ جیسا نبی اپنے گھٹنے زمین پہ رکھ کے اللہ سے کہیں گے، اللہ تو نے مجھے خلیل بنایا تھا، آج مجھے امان دے دے، آج میں امان چاہتا ہوں تیری۔ اور خلیل اللہ کہیں گے آج میں کسی کے لیے کچھ نہیں مانگتا، مجھے کچھ نہیں مانگنا، کسی کے لیے کچھ نہیں، صرف تیری امان چاہیے۔ کون؟ مسجد بنا کے خوش ہونے والوں، جس نے کعبہ بنایا، بقرعید پہ بکرے قربان کرنے والوں، جس نے اللہ کی محبت میں اکلوتے بیٹے کی گردن پہ چھری رکھ کر بتا دیا اللہ یہ بیٹا پیارا نہیں ہے، تو پیارا ہے، جس نے دودھ پیتے بچے اور جوان بیوی کو اللہ کے حکم پر وادی غیر ذی زرع میں چھوڑا، اللہ کے حکم پر، اس خلیل اللہ کی شان یہ ہوگی، اس خلیل اللہ کی، اللہ مجھے امان دے، تیرے خلیل کو امان دے، میں آج کسی کے لیے کچھ نہیں مانگتا مولا۔ بھائیو اللہ کے خلیل کی یہ شان ہے۔ میں اور آپ کہاں کھڑے ہو؟ کہاں کھڑے ہو؟ جرائم کرنے والے میرے بھائیو، جرم کرنے والے، گناہ کرنے والے، پاپ کرنے والے، راتوں کے پاپی بن کے صبح کو سفید کپڑے پہن کر مخیر قوم و ملت، مسجد کے متولی اور پتہ نہیں کیا کیا جھوٹے القابات اپنے ساتھ لگا کر سو کارڈ عزت دار بننے والوں، ہمارا کیا بنے گا؟ اگر کوئی ہمارے نام کے ساتھ حاجی کہنا بھول جائے تو ہم لقمہ دیتے ہیں، میں نے حج بھی کیا۔ وہ حاجی نہیں ہے، صرف کعبہ بنا کر کے پوری کائنات کو حج کے لیے بلانے والی شخصیت ہے۔ خلیل اللہ کہ اللہ آج مجھے امان چاہیے، مجھے کوئی یہ کہتا ہے یہ نبیوں کو معاذ اللہ اس طرح پیش کرتے ہیں، میں نے کہا یہ نبیوں کی شان ہے، کیونکہ اللہ سے ڈرنا یہ عیب نہیں ہے، یہ اللہ سے ڈرنا فضیلت ہے۔ ہاں اللہ